मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। और कमाल की बात है, आदम अलैहिस्सलाम की 2 बीवियां क्यों नहीं थी? लोग मुझे ये एतराज बहुत करते हैं कि मुफ्ती साहब 4 शादियों की बात करते हो, तो आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए तो उनकी 4 बीवियां होनी चाहिए थी ना, उनके लिए अल्लाह ने 1 बीवी क्यों बनाई? लोग ये दलील देते हैं कि इससे पता चलता है नेचुरल 1 है। इसका जवाब सुन लें, नेचुरल 1 काइंडली नहीं है, ये एक नेचुरल है। दुनिया में कोई मखलूक में नर एक मादा नहीं होती उसकी। और ये तो अब तो मेडिकल साइंस डॉक्टरों ने इसका इतराफ करना शुरू कर दिया है कि भाई मर्द, इस्लाम तो यही कहते हैं, इसमें तो बहुत सारे दलाइल है कि असल इस्लाम में हुक्म ज्यादा बीवियों का है, मजबूरी में 1 शादी है कि अदल नहीं कर सकते तो चलो फिलहाल 1 पे गुजारा करो, ये है इस्लाम में। ये ज्यादा नहीं मैं बोलूंगा, इस पे आप लोग ऐसा ना हो डिप्रेशन में चले जाएं, तो नहीं जाएंगे। अच्छा तो आदम अलैहिस्सलाम की एक ज़ौजा इसलिए थी कि लोगों में भाईचारगी पैदा करना। अगर आदम अलैहिस्सलाम की 2 बीवियां होती ना, तो यहां वाले कहते हम दूसरी वाइफ की औलाद में हैं, यहां वाले कहते हम आदम की पहली वाइफ की औलाद में हैं। अल्लाह ने कहा जैसे सबका बाप एक हो, सबकी मां भी क्या हो, एक हो, ताकि अब पठान पंजाबी मुहाजिर का फर्क हमेशा के लिए खत्म हो जाए। अरे भाई, हमारी तो मां भी एक है और हमारा तो बाप भी एक है। ये हिकमत थी उसमें, इसलिए अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के लिए ज्यादा बीवियां नहीं पैदा की, बात एक ही, ताकि सारे इंसानों की मां क्या होगी, जापानियों की मां भी हवा, अमरीकियों की मां भी हवा, चाइनीज की मां भी हवा, और पंजाब वालों की मां भी अम्मा हवा। फिर खुराकें डिफरेंट हो गई, पंजाब वालों ने वो सज्जे के पाए और वो कौन सी चीजें खाई तो इतने लंबे लंबे हो गए, चाइना वालों ने पता नहीं क्या खाया कि वो उसके आगे बढ़ ही नहीं पाए। ठीक है ना, ये होता है ना, कोई वहीं रह गया, उससे आगे वो खुराक इतने अरसे से खा के ना, जो पाए खाते रहे वो बड़े होते गए। वो एक आदमी ने ठिगनी खातून से शादी कर ली, बच्चे बड़े ही नहीं हो रहे क्योंकि अम्मा छोटी सी थी। अब वो परेशान है यार कि बड़े क्यों नहीं हो रही है, वो बच्चे वहां पे चले गए थे। तो एक दिन उसकी बीवी बच्चों को खिला रही है, बेटा खाना खा लो, बड़े हो जाओगे। वो जल के कहता है ये बड़े नहीं होंगे, इनके साथ के पौधे लाया था वो बड़े हो गए हैं, ये कम बहुत उतने के उतने ही हैं। तो बाज दफा बच्चा बाप पे चला जाता है, बाज दफा माँ पे चला जाता है, लेकिन अम्मा हुआ और अम्मा अब्बा दोनों के कद क्या थे, ऊंचे थे। तो हम ये तो नहीं कह सकते कि जो छोटे कद के लोग हैं वो माँ पे चले गए और बड़े कद के लोग बाप पे, ना, दोनों के कद ऊंचे थे। बाद में खुराकों का और माहौल का इतना फर्क पड़ा कि कोई इतना सा रह गया, कोई इतना बड़ा हो गया। आलम चन्ना देखें, आलम चन्ना जितने बड़े मोजे पहनता था ना, वो हमारी शलवारों के बराबर मोजे थे, उस इतने बड़े बड़े मोजे पहनता था वो। तो कोई कहां चला गया, कोई इतना सा रह गया। तो अल्लाह ने हमें यह बता दिया कि इस्लाम जो है वो किसी कौम का मजहब नहीं है, वो अल्लाह का दीन है। अल्लाह को खुश करने के लिए आपको इस्लाम पे चलना पड़ेगा, तभी इस्लाम किसी कौम को फेवर भी नहीं दे रहा होता। कहीं कुरान में आता है, या हदीस में आता है कि अल्लाह ने एक जन्नत बनाई है अरबियों के लिए, वहां सिर्फ सऊदी जाएंगे। वो हमारे एक दोस्त थे, 15-20 साल पहले हुआ ये उनके साथ, कहीं लाइन में खड़े थे, कोई सऊदी था, वो जो खराब किस्म का सऊदी होगा, उसने इनको पाकिस्तानी समझ के घसीटा और बोला अना सऊदी। तो कहते हैं मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैंने फिर आगे उस थोड़ी सी उन्होंने कुछ सुनाई, उन्होंने कहा कि सिर्फ सऊदी जन्नत में जाएंगे कि बाकी हम लोग क्या जहन्नम के लिए बने क्या। इसी तरह किसी ने एयरपोर्ट पे बदतमीजी की किसी एक आलिम के साथ, उनको नहीं पता था ये आलिम है, उनको अरबी बहुत अच्छी आती थी, तो उनके साथ थोड़ी बदतमीजी की ना, पाकिस्तानी का कुछ इमेज ऐसा बना हुआ है या क्या है वल्लाहु आलम। तो इन आलिम ने उनको अरबी में ठीक ठाक सुनाई। उन्होंने कहा हम तुम्हें इज्जत देते हैं इस्लाम की वजह से, हम यहाँ उम्रा करने आते हैं किसकी वजह से, इस्लाम की वजह से। तो ऐसी तकरीर की, वो अरबी रोने लगे वहां पे, जो इमिग्रेशन ऑफिसर्स थे ना वहां, वो रोने लगे। तो वो आलिम जब वाकया सुना रहे थे तो पहले तो कह रहे थे अरब बहुत बुरे होते हैं, ये बहुत ही बुरे हैं जो हमारे साथ ये सलूक कर रहे हैं, लेकिन फिर कहने लगे यार जब मैंने इनको नसीहत की सारे रोने लगे, मुझे लगा ये बहुत अच्छे होते हैं। ठीक है, असर भी बहुत हुआ उनके ऊपर। हमने कहा हम तो तुम यहाँ आ रहे हैं उम्रा करने, भाई बैतुल्ला की वजह से, अगर ये बैतुल्ला ना होता हम तुम्हें लिफ्ट नहीं कराते। तो
لیکن ان میں بہت سے اس بات کے معترف بھی ہیں. ایک عربی سے سعودی سے میری ملاقات ہوئی 2 مہینے پہلے, انہوں نے کہا عزنا اللہ بالاسلام, ہمیں اللہ نے جو بھی عزت دی ہے کس کی وجہ سے دی ہے؟ اسلام کی وجہ سے. تو اسلام کسی قوم کو فیور نہیں کرتا کہ عربیوں کے لیے الگ جنت, اجمیوں کے لیے الگ جنت. نانا نانا قوم پرستی کی جڑیں کاٹ دی اسلام نے. حضرت بلال حبشی جو حبشہ کے تھے, رنگ بھی سیاہ تھا ان کا, ان کے قدموں کی آہٹ نبی نے فرمایا کہ میں نے جنت میں سنی. تو آپ کا فرض بنتا ہے بھائی, آپ اس قوم کو بھی بتاؤ کہ اسلام پاکستانیوں کا مذہب نہیں ہے, اسلام سعودیوں کا مذہب نہیں ہے. اسلام کس کا دین ہے؟ اللہ کا دین ہے, جو اس نے اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے آسمان سے نازل کیا. اور آپ کے پاس نجات کے لیے اسلام کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اسلام کی طرف آ جاؤ تو خوشیاں ہی خوشیاں ہیں. جو چیز کمی ہے آپ میں وہ پوری ہو جائے گی جب آپ اسلام کی طرف آؤ گے. ایک خدا کی عبادت, انسان کو خدا چاہیے, یہ اس کی فطرت کا تقاضا ہے. نہیں ملے گا وہ جھوٹوں کو معبود بنائے گا. بنا لیا نا پتھروں کو معبود, گائے کو معبود, بندروں کو معبود, چوہوں کو معبود. اس کا پتہ ہے انسان کی نیچر ہے, وہ اس کو معبود چاہیے. تو اسلام آپ کو ایک خدا کی عبادت کی طرف. یہ جو خاتون مسلمان ہوئی ہے نا ابھی آج, بھائی یہاں کوئی جیپنیز ہے نا, یہ پورا بیان ان کو ترجمہ کر کے بتائیں. ان کو کون کوئی ذمہ داری لے, ابھی ان کو پورا ٹرانسلیٹ کر کے آج کا بیان سنائیں. کہاں ہے کوئی ہے؟ ہاں آپ کی ذمہ داری ہے. کیسے کرو گے؟ یہ ذمہ داری ہے آپ کی, ٹھیک ہے نا. ان کو سکھا دینا, یہ اوریجنل جیپنیز میں سمجھا دیں گے. تو ایک خدا کی عبادت. نمبر 2, 5 وقت آپ نے. اسلام آپ کو عبادت کا طریقہ بھی بتاتا ہے, دنیا کے دیگر مذاہب عبادت کا طریقہ بتانے میں بھی عاجز. تبھی ہر جگہ الگ ہی طریقے سے عبادت ہو رہی ہے. آپ بدھسٹ مذہب کی عبادت برما میں دیکھیں گے الگ اسٹائل کی ہے, چائنا میں دیکھیں گے الگ اسٹائل کی ہے, جاپان میں دیکھیں گے الگ اسٹائل کی. ہماری نماز پوری دنیا میں سیم. آپ کہہ سکتے ہیں نہیں جی کوئی یہاں ہاتھ باندھ رہا ہے, کوئی یہاں باندھ تو رہا ہے نا, اس سے کیا ہو گیا, یہاں باندھ رہا ہے کہ یہاں باندھ رہا ہے, ہاتھ چھوڑ رہا ہے کوئی. وہ تو قیام تو وہی ہے نا, سورہ فاتحہ وہی ہے, آگے سورت وہی ہے, رکعتیں سب کی کیا ہیں؟ سیم ہے. رکوع ہے, سجدہ ہے, رکوع سجدے کی تسبیحات کیا ہے پوری دنیا میں سیم ہے. قرآن سیم ہے, تراویح سیم ہے, رمضان سیم ہے, ایک ہی ٹائم پہ افطاری, ایک ہی ٹائم پہ سحری. تو چند چیزوں میں اختلاف ہے, وہ بھی بہت ہلکی نوعیت کا ہے. جو ہاتھ یہاں باندھتے ہیں وہ یہ تھوڑی کہتے ہیں یہاں باندھ لیا تو نماز نہیں ہوگی, اور جو یہاں باندھتے ہیں وہ یہ تھوڑی کہتے ہیں یہاں باندھ لیا تو دار اسلام سے خارج ہو جاؤ گے. رفع الیدین بھی ہے, نہیں بھی ہے. تو یہ سب چیزیں نبی سے ثابت بھی ہیں. تو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا. تو یہ چیز آپ کو اسلام میں نظر آئے گی. نماز بھی محفوظ ہے, زکوٰۃ بھی محفوظ ہے, رمضان بھی محفوظ ہے, حج بھی محفوظ ہے, قربانی بھی محفوظ ہے. تو اب بھائی سب چیزیں محفوظ ہیں, لیکن عمل کون کرے گا؟ وہ میں نے اور آپ نے عمل کرنا. تو تھوڑا سا پریکٹیکلی مسلمان بننے کی کوشش کریں, کیونکہ ہماری باتوں سے دین نہیں پھیلے گا بھائی, ہمارے عمل سے دین پھیلے گا. اور جب تھوڑا بہت دین پہ چلیں تو اپنے کردار کو ان سے بھی زیادہ ایک نمبر بنانے کی کوشش کریں. ایسا نہ ہو کہ آپ نماز پڑھ رہے اور ادھر کسی جاپانی کے ساتھ 2 نمبری کرتے ہوئے پکڑے گئے, تو وہ کیا بولے گا, وہ تو مرتد ہو جائے گا, وہ تو دین سے پھر جائے گا. تو اس لیے دین سے, مذہب سے محبت کریں, اپنے عقیدے کو مضبوط کریں, نماز قائم کریں. پیسہ تو کما ہی رہے ہیں, اور کمائیں, ٹھیک ہے نا. بھیجیں یہاں سے پیسہ, ریمیڈنس آئے گا پاکستان میں, تو وہاں ہم جیسے غریبوں کی غربت, یعنی ہم جیسے ضرورت پاکستانیوں کی غربت کیا ہوگا. آپ کہیں گے 4 شادیاں کر کے گھوم رہے بھی غریب ہو, تو ہر چیز کو پکڑتے ہیں لوگ. تو پاکستانیوں کی غربت کیا ہوگی بھائی؟ دور ہوگی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی دین اور مذہب پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی, اور ہمیں اسلام کی قدر کی توفیق عطا فرمائے. اور اسی اسلام نے ہر طرح کے معاملات دیے نا, تو انہی معاملات میں میں بار بار جو جلدی شادی اور زیادہ اولاد کا کہتا ہوں نا, خاندانی نظام کو بچانے کے لیے کہتا ہوں. میرا اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ خاندانی نظام مسلمانوں کا بھی تباہی کی طرف جا رہا ہے, تہجد گزاروں کا بھی تباہی کی طرف جا رہا ہے, حاجیوں نمازیوں کا بھی خاندانی نظام تباہ ہو رہا ہے. کیونکہ اسلام نے فیملی سسٹم کو بچانے کے لیے جو اصول اور ضابطے بیان کیے, ان کو نہ ممبر سے بیان کیا جا رہا ہے جس طرح بیان کیا جانا چاہیے, اور نہ ان پر عمل کیا جا رہا ہے. تو آپ نمازی بن جاؤ گے, خاندانی نظام تباہ ہو جائے گا. اگر آپ نکاح کو فوکس نہیں کرتے تو جلد نکاح کو فوکس کرو, اولاد کی کثرت کو فوکس کرو. انسان فیملی میں ہوتا ہے, خاندان. اور جب آپ کے بچے زیادہ ہوں گے تو پوتوں کو چاچے اور تائے اور پھپھے اور خالو زیادہ ملیں گے کہ نہیں ملیں گے؟ تو نسل ختم ہوگی تو سارا فیملی سسٹم کیا ہو جائے گا؟
तबाह हो जाएगा। अब देखो यहाँ मैं आया हूं ना, माशाल्लाह हमारे जो मोहम्मद एजेंसी के लोग हैं, हर घर में औलाद है माशाल्लाह, भाई हैं, बहनें हैं, भाभियां हैं, दामाद हैं, बहुएं हैं। वही पिशावर और कोयटा वाला माहौल बनाया हुआ इन्होंने यहाँ पे। अच्छा लगता है देख के यार। और बेचारे जापानियों के घर को देखो, इतना बड़ा घर है, एक बेचारी बुढ़िया होगी उसमें, एक बेचारा काबिल तर्स है, ये एक बूढ़ा होगा। यहाँ कितना एक माहौल बना हुआ है। ये इस्लाम की एक हुस्न है। अगर ये खराब हो गया तो ये दोबारा वापस लौट कर नहीं आएगा। तो हमारे जो फैमिली प्लानिंग वाले हैं, सेकुलर और लिबरल कुव्वतें, वो आपको बेवकूफ बना रही हैं। वो कहती है छोड़ो शादी ब्याह की झंझट में, बीवी आएगी, टेंशनें आएंगी। नहीं भाई, टेंशनें खत्म होंगी इससे, टेंशनें आती नहीं है। एक वक्ती टेंशन होती है, लेकिन वो बीसियों सुकून का जरिया बनती है। समझते हो? अब तो मैं सोच रहा हूं, इतना बीवी को टेंशन बना के पेश किया है कि वो निकाह पढ़ाते हुए मैं कभी मेरे मुंह से निकलने लगता है कि आपने ये टेंशन को इतने मेहर में कबूल किया। सही, क्योंकि इतनी देर से शादी कर रहा होता है, इससे लगता है कि ये इसको टेंशन समझ रहा था। तो टेंशन नहीं है भाई, इसमें वक्ती टेंशन है। हकीकत में क्या है? राहतें। वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अल्लाह कहते हैं अंजाम परहेजगारों का ही अच्छा होता है। तो इसलिए खानदानी निज़ाम को भी मजबूत करने की कोशिश करें। और जो फैमिलियां यहाँ रहती हैं, ईद बकरीद पे मिला करें, आपस में एक दूसरे की दावत किया करें, जोड़ पैदा करें, मिल के बैठा करें, अख्पल तरीके से जिंदगी ना गुजारें, इंडिविजुअली जिंदगी ना गुजारें। अख्पल वख्पल कुछ नहीं होता, समझ रहे हो? तो जोड़ पैदा करें, गीबतों से बचें, मोहब्बत का माहौल पैदा करें, रिश्तेदारी को क्या करें? मजबूत करें। अल्लाह ताला समझने की, अमल की तौफीक अता फरमाए वमा अलैना इल्म। में भी फरमाए को फरमाई बोलती है। अब केपीके में यहाँ हमारे पश्तो भाइयों के साथ 4 दिन से हूं ना, तो फरमाए को मैंने फरमाई बोल दिया। तो खैर, अल्लाह ताला हम सबको समझने की, अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।